बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला रब है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे तमाम बहन भाइयों को मेरे इस चैनल राइज एंड शाइन पर बहुत बहुत खुश आमदीद। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया, वीडियोस को लाइक और शेयर किया, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियोस को लाइक और शेयर नहीं किया, मैं उनसे यही कहूंगी कि अल्लाह पाक की बारगाह में मेरे इस छोटे से एफर्ट में आपका सब्सक्रिप्शन, आपका लाइक और शेयर बहुत ही हेल्पिंग होगा और अल्लाह पाक आपको भी इसके लिए जज़ाए खैर दे, आमीन। और जो 2K सब्सक्राइबर पर मैंने गिव अवे अनाउंस किया है, वो अच्छा सा गिव अवे विन करने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर करें, ताकि आप भी विनर बन सकें। और जो लोग मुझसे हालांकि मैंने इतनी बार मेंशन किया है वीडियोस में कि मैं लाहौर पाकिस्तान से बिलोंग करती हूँ, तो मैं दोबारा से आज बता देती हूँ कि जो भी कमेंट्स में पूछते हैं कि आप कहाँ से हैं, तो वो वीडियो को ज़रूर पूरा देखा करें ताकि आपको पता चल सके कि मैंने यहाँ पे मेंशन किया है कि मैं लाहौर पाकिस्तान से हूँ। और बहुत बहुत शुक्रिया जहाँ से भी आप देख रहे हैं, और आप इस दो कमेंट्स में बताया करें कि आप कौन से रीजन से देख रहे हैं। तो चलिए जी, शुरू करते हैं आज के वीडियो। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का आज भी बहुत खूबसूरत दिन है और अल्लाह पाक आज भी हम सब पर अपना फजल करम कायम रखे, आमीन। आज जिस छोटे से मौजू पर मैं आपसे गुफ्तगू करना चाह रही थी, वो मौजू है कि वो कौन सी ऐसी जगह है, वो कौन से ऐसे लोग हैं, वो कौन सी ऐसी पाक जगह है जहाँ पे फरिश्तों का हर वक्त नजूल होता है, और जिन लोगों के इर्द गिर्द फरिश्ते हमेशा मौजूद रहते हैं। अल्लाह पाक ने फरिश्तों को इंसान से पहले बनाया, और फरिश्तों को अल्लाह पाक ने नूर से पैदा किया। फरिश्तों को अल्लाह पाक ने अपनी इबादत के लिए बनाया और अपने हर हुक्म की तामील करने के लिए बनाया। और फरिश्तों के अंदर फरिश्तों को ये इजाजत नहीं है कि वो अल्लाह के हुक्म के बगैर अपनी मर्जी से कुछ भी कर सके। जैसे अल्लाह पाक ने इंसान को अपनी मर्जी अता फरमाई कि इंसान चाहे तो अच्छा रास्ता इख्तियार कर सकता है, चाहे तो बुरा रास्ता इख्तियार कर सकता है, लेकिन फरिश्तों को इस चीज की इजाजत नहीं दी। फरिश्तों के हर फेल की हर फेल जो है वो अल्लाह पाक ने अपने इख्तियार में रखा कि जो भी वो करेंगे वो सिर्फ अल्लाह का इख्तियार होगा उसमें। इसी तरह कुछ फरिश्तों की ये भी ड्यूटी है कि जो अल्लाह पाक के हुक्म से जमीन पर उतरते हैं और हमेशा ऐसी जगहों को ढूंढते हैं, हमेशा ऐसी जगहों पर मौजूद रहते हैं, हमेशा ऐसे इंसानों के गिर्द मौजूद रहते हैं जो हर वक्त अल्लाह पाक का जिक्र करते हैं। एक जमात अल्लाह पाक ने फरिश्तों की ऐसी बनाई जिनको इस काम पर लगा दिया, जिनको ये हुक्म दिया कि जाओ जमीन पर जाकर ऐसे लोगों को तलाश करो, ऐसी जगहों को तलाश करो जहां पे मेरा जिक्र हो रहा है, और मुझे आकर बताओ कि वो क्या कर रहे हैं। तो ऐसी तमाम जगह जहां पे अल्लाह पाक का जिक्र हो रहा होता है, जैसे कुरान मजीद की तलावत हो रही होती है, जैसे मिलाद हो रहा होता है, जहां पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका के, उनकी सीरत मुबारका के ऊपर तकारीर और मुख्तलिफ नात और हमद का एहतमाम हो रहा होता है। जैसे कुरान मजीद की तलावत अगर किसी घर में भी बाकायदगी से होती है, और जैसे मस्जिद है, ऐसी तमाम जगह जहां पे अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र चल रहा हो, वहां पर हर वक्त फरिश्ते जो है वो मौजूद रहते हैं। वहां हर वक्त फरिश्ते आसमान से उतरते रहते हैं और उस जगह पर वो हाजिरी देते रहते हैं, और अल्लाह पाक को जाके बताते हैं कि उसके बंदे क्या कर रहे थे, और वहां पे अल्लाह का कौन सा जिक्र हो रहा था और कौन सी दुआएं हो रही थी, और उसके नबी की कैसे शान बुलंद की जा रही थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ऐसे ही वो तमाम घर जहां पर बाकायदगी से अल्लाह पाक का जिक्र होता है, जहां पर बाकायदगी से नमाज कुरान की पाबंदी की जाती है, जहां पे अल्लाह और उसके रसूल की शानें बुलंद की जाती हैं, अल्लाह और उसके रसूल की हमद और नात का एहतमाम किया जाता है, जहां पर जिक्र और अस्कार बाकायदगी से किए जाते हैं, तो ऐसे तमाम घरों में भी फरिश्तों की आमद जरूर होती है, फरिश्तों की बाकायदगी से आमद होती है। और इसके अलावा वो तमाम लोग जो हर वक्त अल्लाह के जिक्र में मशगूल रहते हैं, जिनकी जुबान हर वक्त अल्लाह के जिक्र से तर रहती है,
اور ایسے تمام لوگ جو ہر وقت اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کچھ نہ کچھ پڑھتے ہیں، جو ہر وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر خاص طور پر درود و سلام کا اہتمام کرتے ہیں، ہر وقت درود پڑھتے ہیں، اور جو ہر وقت کیونکہ درود پاک بھی ایک ایسا افضل ذکر ہے جس کے اوپر اللہ پاک نے فرشتوں کی ایک بڑی تعداد مامور فرمائی ہے، اور جو انسان باقاعدگی سے درود پاک مسلسل پڑھتا رہتا ہے، فرشتے ہر وقت اس انسان کے قریب رہتے ہیں، اور ایسے انسان کو اللہ کی مدد بھی حاصل ہوتی ہے، پھر وہ فرشتے اس انسان کی مدد بھی کرتے ہیں اس کے معاملات میں، اس کے روزمرہ کے معاملات میں، جب اور اس انسان کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ کیسے اللہ پاک غیب سے اس کی مدد فرما رہا ہے۔ اسی طرح جب انسان مسلسل استغفار کی تسبیح کرتا ہے یا اللہ پاک کے دوسری تسبیحات جیسے یا حیو یا قیوم کسی بھی افضل ذکر کو پڑھتا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور اسپیشلی نماز کے بعد جب اللہ پاک کا ذکر کرتا ہے جیسے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ ہو، حق ہو، کوئی بھی ایسا ذکر، تو اس وقت بھی فرشتے اس انسان کے پاس موجود ہوتے ہیں، اس جگہ پر موجود ہوتے ہیں، اسپیشلی آسمان سے اترتے ہیں، اور اس جگہ پر اس جگہ ایک سے زیادہ لوگ موجود ہیں تو وہاں پر آتے ہیں، یا اکیلا انسان اللہ کا ذکر کر رہا ہے یا اس کے نبی پر درود و سلام بھیج رہا ہے، تو اسپیشلی جو فرشتے جس ذکر سے منسلک ہیں، جس ذکر پر اللہ پاک نے ان کی ڈیوٹی لگائی ہے، وہ وہاں پر آتے ہیں، اور پھر ایسے شخص کی جا کر اللہ پاک کی بارگاہ میں تعریف کرتے ہیں کہ یا پاک پروردگار، وہ انسان یا وہ لوگ تو بیٹھ کر تیرا ذکر کر رہے تھے، تیری تعریف کر رہے تھے، تیرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کر رہے تھے اور تیرے نبی کا ذکر بلند کر رہے تھے، تو پھر اللہ پاک خوش ہو کر ان فرشتوں سے فرماتا ہے کہ وہ میری تعریف کر رہے تھے، تم بھی اس انسان کی یا ان لوگوں کی تعریف کرو، ان کی مدد فرما جو وہ دعائیں مانگ رہے ہیں، ان دعاؤں کو ان کے مسئلے مسائل کو جو ہے وہ سنو، اور ان کو میں انشاءاللہ تعالیٰ اپنے کرم اپنے فضل سے ضرور قبول فرماؤں گا، ان کی دعاؤں کو، ان کی مشکلیں ضرور حل ہوں گی۔ تو آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ کتنی برکت اور کتنا کرم ہے اللہ پاک کا، کہ جو ہمیں پتہ بھی نہیں ہے کہ ہم ایک بار اگر ہم دن میں ایک تسبیح بھی پڑھ لیتے ہیں تو اس تسبیح کے اوپر بھی اللہ پاک کا جب ہم ذکر کرتے ہیں یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام پیش کرتے ہیں تو اس وقت بھی فرشتوں کی آمد ہوتی ہے اور اللہ کا فضل ہو رہا ہوتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے ذکر کو ایسا اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کو ایسا اپنی زندگی کا حصہ بنائیں کہ ہر وقت اللہ کی رحمتیں اور برکتیں ہمارے ارد گرد موجود رہیں، اور ہمارے ہر کام، ہماری ہر حاجت جو ہے وہ اللہ اپنے غیب سے پوری فرمائے، اور ہمیں کسی اور کی ضرورت نہ رہے، کیونکہ ہمارے لیے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہی کافی ہے، ہمیں کسی دوسرے تیسرے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں انہی چیزوں سے منسلک اور بھی انہی چیزوں سے ریلیٹڈ اور بھی ویڈیوز بناؤں گی مختلف ٹاپکس پر، جس سے آپ کو مزید آگاہی مل سکے کہ جو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم چھوٹی چھوٹی چیزیں پڑھ رہے ہیں، ان کی کیسی برکتیں اور کیسی رحمتیں ہیں جس کا ہمیں اندازہ بھی نہیں ہے، اور یہ کیسے ہماری زندگی میں ہماری مدد کرتی ہیں، کیسے اللہ کی محبت، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر رحمت ہماری مدد فرماتی ہے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے۔ اللہ پاک آپ کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔